बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्ज़ा असलम बेग वेलफेयर फाउंडेशन के ज़ेर तमाम शजरकारी मुहिम जो रमज़ान से शुरू है, उसी सिलसिले में आज हमारे मेहमान हैं मिर्ज़ा सुलेमान बेग ऑफ चिंगस। ये हमारे वालिद साहब की पसंदीदा शख्सियत, अच्छे दोस्त और छोटे भाई थे। हमारे वालिद साहब का इनसे बहुत ज़्यादा प्यार था। ये हमारे जिस तरह ये हमारी फैमिली के गांव है, खुरद, चिटाला, चिंगस, वरीना, रसूल, दलावर, तो ये मेरे वालिद साहब के इनमें से बहुत ज़्यादा अच्छे दोस्त, अच्छे तल्लक वाले। ये हमारा तकरीबन एक ही गारा, ये यानी कि ग्लोबल घर था हमारा, ये दरिया के इस तरफ और दरिया के उस तरफ। तो मेरे वालिद साहब की हमेशा ख्वाहिश होती थी कि ये हमारी फैमिली, अगर कोई भी इनमें जो है ना कमी बेशी, नाराज़गी या इस तरह कोई प्रॉब्लम होती थी तो वो कोशिश करते थे कि ये अपने घर से ये प्रॉब्लम हम ख़त्म करेंगे। तो मेरे वालिद साहब की पसंदीदा शख्सियत होने की वजह से ये आज हमारे मेहमान भी हैं, बल्कि हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं। इनसे मेरे वालिद साहब का बहुत ज़्यादा प्यार था, इस वजह से मैं अपने वालिद साहब की वजह से इनसे भी बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। ये हमारी सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियत है मिर्ज़ा सुलेमान बेग। इनके हम बेहद मशकूर हैं। वो आज तशरीफ़ ले आए और यहाँ पे आके ये महमूद मिर्ज़ा जेल में फफरा हाउस जाफ़र रोड पे इन्होंने पौधा लगाया। तो माशाल्लाह मिर्ज़ा साहब की जो है ना मेरे वालिद साहब से बड़ी अकीदत थी, तो इस वजह से अच्छी मेज़बानी आज उन्होंने की और मिर्ज़ा सुलेमान को एज़ ए जो है ना चीफ़ गेस्ट यहाँ पे आए। और मिर्ज़ा सुलेमान साहब को एक दफ़ा फिर शुक्रगुज़ार हैं कि वो आए और उनका बेहद शुक्रिया। तो मैं मिर्ज़ा सुलेमान बेग से रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे वालिद साहब के बारे में, शजरकारी में, और ये जो चूँकि आप हमेशा उनके साथ जो है ना उनके तलक़ात आपके रहे हैं, तो उनके लिए चंद अल्फाज का इज़हार करें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्ज़ा अकमल बेग ने जो काम शुरू की, सारे सारे इस गल का खुश हैं, बहुत अच्छा एक सिलसिला शुरू है। मिर्ज़ा असलम बेग साहब मेरे बहुत प्यारे भाई साहब, उन्होंने जुदाई बेवत बहुत बड़ा सदमा है, लेकिन एक वो कमी पूरी की है मिर्ज़ा अकमल बेग ने, इन्होंने दूजे भाइयों ने वेलफेयर का काम इन्हें शुरू किया है। इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करना या कुछ जारी कर सके असी इन्होंने मददगार। अल्लाह खैर करे, अल्लाह पाक इन सारे दोस्तों सेहत तंदुरुस्ती दे। मैं सारे ने शुक्रगुजार हाँ। महमूद मिर्ज़ा नाबुदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वास्ते तकरीब कई हवाले नाल बड़ी काबिले मुहब्बत, काबिले इज्जत, काबिले एहतराम है। एक तो अल्लाह के नबी सब ने फरमाया कि जो शजरकारी है ये सदका जारिया है, दरख्त लगाना सदका जारिया है। और ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक भी है, सुन्नत भी है। और अल्लाह के नबी सब ने फरमाया कि जो बंदा रब तक पहुंचना चाहता है ना, वो फत्ता ब्यूनी, कुरान कहता है फत्ता ब्यूनी मुस्तफा की पैरवी करे। तो गोया एक रब तक पहुंचने का भी जरिया है, कोई छोटा जहा काम नहीं गा। दूसरी गल है कि जिस शख्स की याद में किया जा रहा है, मिर्ज़ा असलम बेग साहब मरहूम मगफूर खुर्द आले, जिन्होंने फाउंडेशन है मिर्ज़ा असलम बेग वेलफेयर फाउंडेशन, और उन्होंने बच्चों ने मिर्ज़ा अकमल ने, मिर्ज़ा अजमल ने, मिर्ज़ा बाबर ने, मिर्ज़ा मायूं ने, मिर्ज़ा यासर ने, बजाय दे के वो एवं मतलब शोर शाद बुनियावी करते रहते जो इस अजकल दी रस्मां ने जिन्होंने दीन का भी कोई तल्लक नहीं। उन्होंने अपने वालिद की याद में खूबसूरत तरीके नाल का एक इख्तियार किया कि वो काम किया जाए जिसका मुआशरे में भी फायदा हो, हुनान भी सवाब इहदा पहुंचे। और ये उन्होंने वफात तो फौरन बाद इन्हें शुरू कर दिता सी। पहले पिछले सारी बड़ी अच्छी तकारीब हुई, कई सियासी समाजी लोग तशरीफ लै गए, बल्कि साडी रिमला अली सजदा रिमला अली इतने डिप्टी कमिश्नर जेलम सन, उन्होंने इस तकरीब में चार चांद लगाए और उन्होंने बारिश के भी जाके भी उन्होंने जनाब पौधा लगाया। और ये मुसलसल काम उस दिन तो अज तक इन्हें शुरू किया। उन्होंने रमजान में नवी शजरकारी की अहमियत। तीसरी गल है कि मिर्ज़ा सुलेमान बेग साहब बड़े सारे वास्ते काबिल फख्र शख्सियत ने। मरहूम ना इन्हों का तल्लक अपनी जगह, मेरे ना तल्लक इन्हों अपनी जगह, अदरवाइज भी ये मतलब दो जिले बैन जिलाई शख्सियत ने गुजरात और जेलम के हर जगह के पॉपुलर ने। बल्कि मैं सिर्फ वो दे गया एक शादी का पास, उत्ते भी मैंने मतलब लोगों ने स्पैशली इन्होंने बारे पूछा जी कि उन्होंने कोई तल्लक, मैं मेरे तो भाई ने, तो मैंने उत्ते भी इन्होंने अपना तल्लक जो बड़ा फख्र महसूस होया। इस वास्ते इन्हों का मतलब इतने तशरीफ लाना भी साढ़े वास्ते बतौर मेहमान बड़ी मतलब इज्जत वाली गल है। ये जो मेहमान सारे तशरीफ लाए माशाअल्लाह सारे ही अपने अपनी जिंदगी अपना एक मकाम है, थोड़ी अपनी हैसियत है और नेक लोग सारे ज्यादातर सारे मुलाकात मोहम्मद मस्जिद च होंदी। तो इस एक खूबसूरत मगर मुखसार तकरीब अल्लाह पाक इस बरकत देवे। और जिस मरहूम की खातर असा ये सारा तमाम किया, अल्लाह पाक उन्होंने इज्जत देवे और उन्होंने औलाद नूं और साडी औलाद नूं साढ़े सारे वास्ते सदका जारिया बनावे और सानू हर वो अमल करने की तौफीक अता फरमाए जिहदे ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मोहर होवे।
کیونکہ عمل وہی قبول ہونا جہد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر ہونی، حضور دی حدیث تو ثابت، حضور دی سنت تو ثابت عمل ہی قبول ہونا، باقی اساں اپنے دل نو خوش کرنا ہے اور اللہ پاک سانو اس پہ عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ اور دوسری گزارش جڑی وہ ہے کہ اپنا میں تھوڑا جا فارسی، میں تاریخ کا طالب علم ہوں، میں چند فارسی کلمات بھی کہنا چاہنا۔ ہسٹوریکلی تسی دیکھو نا دریا جہلم جڑا جنگ و جدل دا مرکز، جیڑا بندہ دریا جہلم کراس کر گیا نا وہ دلی تک نہیں رکیا، جیڑا جہلم واپس گیا وہ ناکام حکمران رہا، جس حکمران نے جہلم نو کراس کر لیا وہ دلی تک نہیں رکیا۔ تو یہ چیز مغل بادشاہ بھی پتا سی اس گل کا، کیونکہ وہ بھی اس مرحلے تو گزر کے گئے سن کہ انہوں نے دریا جہلم کے دونوں کنارے تے اپنے قبیلے آباد کیتے سن۔ اور منگلا ڈیم تو لے کے نا رسول براج تک تسی دیکھو نا دونوں سائڈ دے اوتے پنڈاں دے پنڈ جڑے نا جی یہ مغل برلاساں دے انہوں نے آباد کیتے، اور اگوں جا کے نا تسی رسول براج تو تے اٹھاڑی تو تلے جو نا تے توڑ جتوں چنا اور اس دا مطلب جہلم دا سنگم ہوندا ہے نا اتوں تک وہ سائڈ تے مغل ففرا قبیلہ آباد ہے۔ تو اس لحاظ نال ایک بڑی ہسٹوریکل پلیس بھی ہے یہ علاقہ، اور ہسٹوریکل قبائل بھی اتنے آباد نے، اور اس جڑی مطلب دو قبیلیاں دے درمیان دریا حائل ہے، لیکن انہاں محبتاں دے درمیان یہ اضافے دا باعث ہے دریا، نہ کہ انہاں دے درمیان ایک کوئی رکاوٹ ہے یا انہاں دے درمیان ایک کوئی دوری دا ذریعہ ہے۔ اس واسطے ایسا دلوں تو کہتے پنجابی کہتے ہیں دلوں تو دور نہیں ہونا چاہیے، اچھے تو بھاوے دور بھی ہوئے، تے وہ ساڈے بھائی، ساڈے عزیز، ساڈے قابل فخر مرزا سلیمان صاحب کا تشریف لیاونا، میں مرزا سلیم صاحب ساڈے قبیلے کی بڑی بزرگ شخصیت نے اور بڑی مرنجا مرا شخصیت نے، مطلب انہاں دا اتنے موجود ہونا، چودھری صاحب، شاہ صاحب، اپنا خالد صاحب، رانا صاحب، ایک مطلب اپنا یہ سارے اس ساڈے محلے دے، ساڈے اس ایریے دے اپنے اپنے شعبے دی اپنی کمالات سب کمالات شخصیات نے۔ اج دی یہ تقریب جڑی ہے یہ اللہ پاک میرے لالے مرزا اسلم بیگ واسطے خوشیاں دا ذریعہ بنے، اور اج فرشتے انہوں نے جا کے انہاں نیکیاں دا پیغام دین اور انہوں نے درجات جنت الفردوس وچ اضافہ ہوئے۔ اسی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک انہوں نے بھی اور ساڈے جڑے دنیا تو چلے گئے وہ سارے، اور کل مومن مسلمین آدم علیہ السلام کو لے کے ان تک، اللہم اغفر لنا للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، یاد کرو نہیں آدم علیہ السلام کو لے کے ان تک جتنے بھی کل مومن مسلمان اور خصوصاً ساڈے حاضرین مجلس دے آبا و اجداد عزیز و کرام بیوی بچے والد جو جتنے بھی دنیا تو گئے انہیں سب جنت فردوس جگہ عطا فرما، اور سن سارے تے اپنا اتنا کرم کر کہ سن اپنے دین کی سمجھ عطا کر، عمل کرنے کی توفیق عطا کر، اور سارے آخری مفتی گل یہ ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اللہ رکھی سن شان نال تے ماری ایمان نال، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی رسول خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا اللہ۔